नाज़रीन इस वक्त हम सपूरा में हैं। असगर गबोल यहाँ के मोअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं, एक पुराने समाजी वर्कर भी हैं और इनका ताल्लुक़ जो है जमात इस्लामी से है, लेकिन इसकी इलाके के हवाले से इनकी बहुत बड़ी खिदमत हैं और इलाके की मोअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं। इस वक्त ये जो बलदियाती आने वाला इलेक्शन है, इसमें जमात इस्लामी की तरफ से यूसी चेयरमैन की हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो ज़रा इनसे पूछ लेते हैं। असगर भाई अस्सलाम वालेकुम। असगर भाई आप माशाल्लाह इलेक्शन में खड़े हो रहे हो, आपकी पुरानी भी बहुत यहाँ खिदमत हैं, लोग आपको चाहते भी हैं। तो आप क्या समझते हो, आपके इलाके के जो इससे पहले भी हमने देखा नाज़िम भी आपके इलाके का रहा, एमपीए भी आपके इलाके का रहा, लेकिन हमने देखा वो मसले जो हल होने चाहिए थे वो लोगों के नहीं हुए। तो आप क्या समझते हो मौजूदा वक्त में अगर अल्लाह ताला आपको चांस दे दे और तो आप कहाँ तक इन मसाइल को हल करोगे? आपकी क्या उम्मीदें हैं मुस्तक़बल के हवाले से, जो आप करना चाहते हो थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बता देंगे? पहले तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पहली बात तो यह है कि अकबर भाई, जब मैं 2001 में इसी गबोल गोट में इससे काउंसलर हुआ था, तो मुझे याद है कि हमारी ये जो गबोल गोट है, ये पार्टीशन से पहले के गबोल गोट है। हमारी ये आबादियाँ जो पाकिस्तान से पहले के हैं, लेकिन यकीन करो हमारे इन आबादियों में मुख्तलिफ़ पार्टियों को यहाँ से तकरीबन पार्टियों को वोट दिए हैं, लेकिन हमारे यहाँ बुनियादी जो ज़रूरत थी वो मसाइल हल नहीं हुए। उसमें बुनियादी ज़रूरत था कि हमारे मसाइल सीवरेज के थे, पानी के थे, ये स्ट्रीट लाइट के थे, रोडों के, मकसद जो बुनियादी ज़रूरतें वो भी हल नहीं हुए। लेकिन मैं जब यहाँ से 2001 में यहाँ से कौंसलर मुंतखब हुआ था, वो नेमतुल्लाह साहब का एक दौर था, उसमें मैंने तकरीबन कोशिश की जो हमारे बुनियादी यहाँ हमारी कच्ची आबादियों में, खुशी कच्ची हो या पक्की हो, हमने वो कामें की। तो यहाँ लोग इस चीज़ के गवाह हैं कि हमारी सिटी गवर्नमेंट के तारीख़ में इस तरह पक्की और कच्ची आबादियों में पहली दफ़ा कामें हुई। असल में पिछले दिनों हमारे यहाँ के हवाले से बड़ा हमारे गोट में एक ऑपरेशन होता है। हमारे 18 पीएमटी हैं, वो 18 के 18 पीएमटी बंद किए गए। उसमें हमने जीएम साहब से रब्ता किया था और तकरीबन उससे वो क्या हमारे हालांकि हमारे यहाँ बिल्डिंग भी हो रही है, उसके बावजूद भी हमारे यहाँ ये अवर बिल्डिंग की वजह से हमारी पीएमटियाँ सारे के डिसकनेक्शन हुए। तो हमने और लखू भाई से खुसूसी तावन के हवाले से, लखू भाई भी था हमारे साथ, तो हमने यहाँ एक बड़ा धरना दिया था। उस हवाले से अल्लाह का शुक्र है, जीएम से हमारी जो बात हुई थी उसमें हमारा ये तय हुआ था कि 90% हमने लोगों को बिल के मद में माफ़ करवा के दिए थे। जितने जो अवर बिल्डिंग थी उसको 10% के हिसाब से हमने करवाया था। और अभी की बात आप एक और बता दूं कि हमारे यहाँ ये मंशियात का सफूरा गबोल गोट हमारे मंशियात का एक गढ़ बनता जा रहा था और लोगों को बहुत, हमारे इन आबादियों को एक शिकायत थी कि दूसरा लियारी बनने को जा रहा है। अल्लाह का शुक्र है, हमने इस मंशियात के हवाले से भी बड़ा एक हमारे एक धरना हमने जो सफूरा चौरंगी हमने बंद किया था, उसमें SHO SSP लेवल के लोग आए, उसमें मुज़ाकरात हुए, उसमें हमने वो आज अल्लाह का शुक्र है वो मंशियात हमारे इस गबोल गोट से ख़त्म हुआ। वो हमारी मनूत मिन्नत है ये। अच्छा, तो अभी माशाल्लाह जो आने वाला इलेक्शन हो रहे हैं उसमें भी आप काफ़ी पुरुम्मीद हैं और आपके जीतने के भी बड़े अच्छे चांसेस नज़र आ रहे हैं। तो आपकी मुस्तक़बल की क्या प्लानिंग है, यहाँ के क्या क्या मसाइल हैं और आप क्या समझते हो इन मसाइल को कहाँ तक आप हल कर सकोगे, जबकि आगे हुकूमत भी पीपल्स पार्टी की है फ़िलहाल सिंध में? देखो अकबर, असल मसला पता क्या है, 2001 से लेकर 2005 तक नेमतुल्लाह साहब का पीरियड एक मिसाली पीरियड रहा है। उसके बाद ये पीरियड में जो 17 साल का बीच में गैप आया है, उसमें मुख्तलिफ पार्टियां यहाँ से जीत के भी आए। अभी भी हमारे यहाँ पिछला पीपल्स पार्टी का चेयरमैन इलियास भाई रहा है, जो 2015 में मैं भी यहाँ से खड़ा था, लेकिन बहरहाल बदकिस्मती हमारे वो वोटों का तकरीबन 60-65 वोटों का वो जो मसला था, उस कोर्ट में भी गया हूँ, लेकिन बहरहाल वो आगे थे। उसको चलो उसको मुबारक हो, उसको एक टाइम पीरियड मिला। उसके बावजूद भी पीपल्स पार्टी का सूबाई हुकूमत भी था और इलियास गबोल भाई हमारे पीपल्स पार्टी के यहाँ से चेयरमैन भी थे। वो मेरे ख्याल में आप हमारी गोट में अभी आए होंगे, विज़िट करके देखा होगा। ये तो पीरियड इसकी अभी ख़त्म हुआ। यहाँ डकने सेवरेज यहाँ रोडों पर उबल रहे हैं और रोड आपके सामने, कचरा आपके सामने, कचरा कुंडी, पूरा मोहल्ला हमारा कचरा कुंडी बना हुआ है। और साफ़ पानी हमारे, यकीन करो यहाँ पीने को साफ़ पानी नहीं है। और अगर हम लाइट के हवाले से
الیکٹرک کے حوالے سے بات کریں تو میرے خیال میں 1 گھنٹہ بجلی ہے، 4 گھنٹہ نہیں ہے. اگر پوری 24 آور میں مقصد اب ایک تو اعلانیہ الگ سی لوڈ شیڈنگ ہے، تو غیر اعلانیہ بھی کہ اس میں کوئی پرسان حال نہیں ہے ہمارے ان آبادیوں میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اور ہمارے یہاں ظاہری بات ہے مختلف وہ اس میں دوسرے پارٹیاں بھی رہے ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے ہماری ان آبادیوں میں جو بنیادی ضرورتیں ہیں، جو مسائل ہیں، وہ حل نہیں کیے گئے. وہ اصل میں میرا یہ آپ سے وعدہ ہے کہ دوبارہ جیسے کہ ابھی حافظ نعیم الرحمان صاحب ایک توانا آواز ہے کراچی کے حوالے سے، چاہے وہ کہ الیکٹرک کے حوالے سے ہو یا واٹر بورڈ کے حوالے سے ہو یا نادرا کے حوالے سے ہو. یہ میرے خیال میں کراچی والوں کے لیے ایک امتحان ہے. اگر وہ سمجھ رہے ہیں کہ وسیم اختر کو کراچی سٹی ناظم ہونا چاہیے، یا عالمگیر کو کراچی کا سٹی میئر ہونا چاہیے، یا میرے خیال میں حافظ نعیم الرحمان صاحب کو ہونا چاہیے، بلا تفریق اگر حافظ نعیم الرحمان صاحب دوبارہ کراچی کا میئر ہوتے ہیں تو نعمت اللہ صاحب کی پیریڈ کی طرح انشاءاللہ اس سے بھی ڈبل کام ہوگا انشاءاللہ. اچھا اگر بھی تھوڑا سا ایک اور ذرا سیاسی حوالے سے میں ایک سوال پوچھوں گا. ہم نے یہ اکثر دیکھا ہے کہ جماعت اسلامی سے ہمارے جو یہاں کے لوکل باشندے ہیں کراچی کے، وہ اکثر نالاں رہتے ہیں کہ ان کے مسائل پر یہ زیادہ توجہ نہیں دیتے. جیسے کہ بیریا ٹاؤن کا مسئلہ ہو گیا، جو وہاں پہ غریبوں کے ساتھ زیادتی ہوئی. اب جیسے ملیر ایکسپریس وے بن رہے، جو مقامی یہاں کے لوکل جو انڈیجنس لوگ ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، لیکن جماعت اسلامی ان کی طرف کوئی خاطر خواہ توجہ نہیں دیتا. آپ کیا سمجھتے ہو، اگر یہ میئر بھی کراچی کے منتخب ہو جاتے ہیں جماعت اسلامی والے، تو کیا یہ کیا امید رکھیں، کیا ان غریبوں کے مسائل حل ہوں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہو؟ کراچی میں جتنی بھی قومیں آباد ہیں، چاہے سندھی ہو، بلوچ ہو، مہاجر ہو، پٹھان ہو، پختون ہو، یا کوئی اور زبان بولنے والے ہوں، لیکن یقین کرو اگر توانا آواز ہے حافظ نعیم الرحمان، وہ ظاہر ہے مسائل پہ بات ہوتی ہے، کراچی کے بھی مسائل پہ بات ہوتی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ چاہے بلوچ لیاری میں عبدالرشید صاحب ہمارے جماعت کا MP ہے لیاری سے، بلوچوں نے ان کو منتخب کیا ہے. جیسے ہمارے یہ گبول گوٹھ ہے، یہاں تو پیپلز پارٹی یہاں کئی صدیوں سے راج کرتی آئی تھی. میں نے خود 2015 کو پیپلز پارٹی الیاس کو یہاں سے ہروایا ہے، لیکن بہرحال وہ لوگ ہمیں چاہتے ہیں، ہم سے لوگ محبت کرتے ہیں، اور ہم نے لوگوں کی خدمت بھی کی ہے، لوگ گواہ ہیں. ہم نے اپنے رات دن ایک کر کے لوگوں کی خدمت کی. یہاں بنیادی سہولتیں ہمارے صفورہ گوٹھ میں کوئی بھی نہیں تھا، ہم نے وہ سہولتیں دی اپنے تو چین سکون ہم نے رات دن ایک کر کے، لیکن لوگوں کے لیے، لوگوں کے مسائل کے لیے ہم نے اپنی سکون بھی وہ کر دیا تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہوں. بہرحال نعمت اللہ خان کی آپ نے ذکر کیا، کراچی کا جب وہ میئر تھے، ماشاءاللہ انہوں نے جو کام کیے وہ تاریخی کام تھے، وہ یاد رکھے جائیں گے. آج بھی ان کے کام کی تعریف کی لوگ مثالیں دیتے ہیں کہ انہوں نے کراچی میں بہت ایک تاریخی کام کیے. لیکن بہرحال کراچی کے حوالے سے پھر بھی یہاں کے جو لوکل مقامی باشندے ہیں ان کو جماعت اسلامی سے شکایت رہی ہے. تو امید ہے کہ جماعت اسلامی اس پر تھوڑی سی نظر ثانی کرے گی، خاص طور جو کراچی کے انڈیجنس یہاں کے جو مقامی لوگ ہیں ان کے مسائل ہیں. ایک طرف بیریا ٹاؤن کی قبضہ گیریت، دوسرا مسلسل کراچی سے حیدرآباد تک سندھ کی زمینوں پر قبضہ، ملیر جو ایکسپریس وے بن رہا ہے وہ مقامی زمینوں لوگوں کو اس پہ قبضہ. تو یہ ایسے مسائل ہیں، ان پر تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے. ہمیں امید ہے کہ یہ ان کی طرف توجہ دیں گے. کوئی دیکھو مسئلہ پتہ ہے کہ اگر ہم بیریا ٹاؤن اور ملیر اور ان کی بات کرتے ہیں، یہ آپ کی وجہ ہے کہ جماعت اسلامی کو اس کے لیے آواز اٹھانا چاہیے. لیکن بدقسمتی ہے جماعت اسلامی کو بھی شکوہ ضرور ہے اپنی قوم سے. کیا ہمارے لوگوں نے جماعت اسلامی کو اتنا کبھی عزت دیا کہ جماعت اسلامی کو کبھی ووٹ بھی دیا یا رسپانس دیا جماعت اسلامی؟ لیکن اس کے باوجود جماعت اسلامی بات تو کرتی ہے نا یہاں سندھ کے عوام کی، لیکن سندھ کے عوام نے میرے خیال میں پیپلز پارٹی کو جولیاں بھر بھر کے ووٹ دی. اگر ٹھیک ہے شکوہ اگر ہونا چاہیے تو پیپلز پارٹی سے ہو، وفاق صوبائی حکومت میں پیپلز پارٹی میں رہی ہے، اگر بحریہ کو دیا بھی پیپلز پارٹی نے، وفاق میں پیپلز پارٹی تھا، دوسرے ان کے سارے اتحادی ہیں، وہاں جماعت اسلامی نہیں تھا. لیکن ہم نے وہ گناہوں کا کفارہ دیا جو گناہ ہم نے نہیں کیے. مہربانی اصغر بھائی. بہرحال اصغر بھائی سے اچھی باتیں ہوئی ہیں، اور اصغر بھائی ویسے ذاتی طور پہ میں اس کو جانتا ہوں، بہت ایک شریف النفس انسان ہے اور علاقے کے ایک سماجی ورکر ہیں. یہ چاہے کونسلر ہوں چاہے نبی ہوں، تو علاقے میں جہاں تک ہم نے دیکھا اپنی قوم کی ادھر سماجی خدمت میں لگا ہوا ہے ہر وقت. تو ایسے بہت کم لوگ میں نے دیکھے ہیں.
تو اللہ اس کو خوش رکھے. ہم اس کی کامیابی کے لیے دعا ہیں. جماعت پارٹی اپنی جگہ پہ، لیکن علاقے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں ایک ایسا شخصیت ہے جو علاقے کے کام آئے گا، اور ایسی شخصیت ہے میں سمجھتا ہوں آپ اس کو رات 3 بجے بھی اس کو آواز دے دو، یہ آپ کے لیے اٹھ کے آ جائے گا. جی بھائی. اصل میں ایک اپیل صرف اپنے UC4 والوں سے، خصوصی UC4 ہمارے صفورہ، گبول، آبادی اور دوسرے ہمارے یہاں جتنے بھی UC4 میں زبان بولنے والے، ان سے ایک اپیل کر لوں گا. دیکھو یہاں ہم کہیں بھی سیاسی وابستگی ہمارے ہو، کسی کا کوئی بھی سیاسی وابستگی کا ہے، کوئی PTI سے ہو، کوئی پیپلز پارٹی سے ہو، کوئی قوم پرست پارٹیوں سے ہو، خدا را اپنے گوٹھ اور UC کے مفاد میں اور سیاسی پارٹیوں کو بالا تر رکھ کے گوٹھ کے مفاد میں سوچ لو کہ ہمارے حق میں یہ یہاں بہتر کون ہے جو ہمیں ڈیلیور کر سکتا ہے ہمارے لیے رات کو 4 بجے 2 بجے، اور جہاں جب آواز دیں گے کہ ہمارے لیے اٹھ کے تھانہ کچہری کل کو بنیادی جو مسائل ہیں. اور دوسری ایک بات اور بھی ہے، جو ہمارا فنڈ آئے گا اس میں کرپشن نہ ہو. اس سے میں خصوصی اپنے UC4 والوں سے اپیل کرتا ہوں، اس حوالے سے اس سے پارٹیوں سے بالا تر ہو کے ان اپنے آبادی والوں کو ترجیح دے دیں. دیکھو الیکشنوں میں ہر بندہ ہمارے ہر گلی سے کھڑا ہوتا ہے، لیکن اس چیز کو ضرور مد نظر رکھتے ہوئے تاکہ جو کل کو آپ کو ڈیلیور کر سکے. تھینک یو. بالکل اظہر بھائی صحیح کہہ رہے ہیں. ویسے ہر آدمی کو سوچنا چاہیے. جہاں تک قومی اور صوبائی الیکشنوں کی بات اور ہوتی ہے، لیکن بلدیاتی الیکشن ایک لوکل الیکشن ہوتے ہیں. یہاں پر بندے کو پارٹی سے بالا تر ہو کے ایسے بندے کو منتخب کریں جو ایک سماجی اور سوشل ذہنیت رکھنے والا لوگ ہو، جو اپنی لوگوں کے بیچ میں رہے، جو ان کے دن رات ان کے تکلیفوں میں، ان کے دکھوں میں، ان کے دردوں میں ان کے ساتھ شامل رہے. ایسے لوگوں کو جو ہے منتخب کرنا چاہیے. اصغر بھائی مہربانی آپ کی. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ جناب محمد حسن گبول صاحب بیٹھے ہیں. محمد حسن گبول بھی علاقے کے ایک جانی پہچانی شخصیت ہیں، ایک سماجی ورکر ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ یہ بھی ہمیشہ اپنے قوم کے ساتھ رہتے ہیں، دکھ درد میں شریک ہوتے ہیں. ایک اچھے شریف النفس انسان ہیں. تو ابھی جو آنے والے بلدیاتی الیکشن ہیں تو بھائی کا تعلق جو ہے PTI سے ہے، اور PTI کی طرف سے UC4 صفورہ کا جو چیئرمین شپ ہے اس کے لیے بھائی الیکشن لڑ رہے ہیں. تو آئیے بھائی سے ذرا پوچھ لیتے ہیں. حسن بھائی ویلکم سب سے پہلے تو میں آپ کو کروں گا. تو حسن آپ یہ بتائیں کہ ابھی آپ کے علاقے کے جو بنیادی مسائل ہیں وہ کیا کیا ہیں، اور آپ ماشاءاللہ ایک اچھی امید لے کر الیکشن میں جا رہے ہو، آپ کامیاب ہوتے ہو، کل آپ کیا سمجھتے ہو آپ یہ مسائل کہاں تک حل کر سکو گے، جبکہ آگے گورنمنٹ بھی پیپلز پارٹی کی ہے، کیا وہ آپ کے راہ میں رکاوٹ نہیں بنے گی؟ سب سے پہلے میں اپنے پارٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے اس قابل سمجھا اور مجھے چیئرمینی کا ٹکٹ دیا ہے. جی انشاءاللہ اگر جیسے کہ ہم یہاں سے جیت گئے تو انشاءاللہ سب سے پہلے ہم اپنے پارٹی سے کام لیں گے، اور سب سے پہلے گوٹ کا کام، جتنے بھی کام ہوں گے، چاہے سیوریج کا کام ہوگا، چاہے وہ روڈ کا کام ہو، چاہے وہ پانی کا کام ہو، تو ہم انشاءاللہ وہ سب سے پہلے حل کریں گے. باقی انشاءاللہ جو رکاوٹ پیدا کرے گا ہم ان کے خلاف جو ہے نا احتجاج کریں گے، اور جو بھی رکاوٹ ہوگا ان کو انشاءاللہ ختم کرا دیں گے. ایسے کیا کیا مسائل ہیں اس وقت آپ کے علاقے میں جو آپ سمجھتے ہو بنیادی جو مسائل ہیں؟ سب سے پہلے ہمارے یہاں گوٹ میں جو ہے نا پانی کا ایشو ہے، پانی کا بڑا مسئلہ ہے یہاں پہ. اچھا. ہمارے گوٹ میں اس ٹائم پانی کا بڑا قلت ہے. پانی یہاں کا جو لین ہے نا ہمارے پاس پانی کا وہ ہے تقریباً 30 سے 35 سال پرانا لین ہے، اور وہ لین ڈیمیج ہو چکا ہے، گھروں کے اندر آ چکا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ ہمارے گوٹ تک پانی نہیں پہنچ رہا ہے. جہاں شروع کے علاقے ہیں وہاں تک پانی پہنچ رہا ہے، اور اینڈ میں جو جیسے کہ اینڈ میں لوگ رہ رہے ہیں وہاں تک پانی نہیں پہنچ رہا ہے. سب سے پہلے ہمیں پانی کا ایشو ہے. ہم سب سے پہلے انشاءاللہ پانی کا مسئلہ حل کریں گے. اچھا. سیوریج کا اور بجلی کا سیوریج سسٹم تو ماشاءاللہ ابھی کچھ بہتر ہوا ہے. پہلے تھوڑا سا مسئلہ تھا یہاں ہمارے گوٹ میں، بہت مسئلہ تھا، لیکن ابھی بہتر ہوا ہے سیوریج کا سسٹم. سب سے پہلے پانی کا ایشو ہے. ہاں چھتا گوٹ ہے، جیسے کہ ہمارے یہاں تقریباً 7 گوٹ ہیں ہمارے یہاں صفورہ میں. تو وہاں کا ایک چھتا گوٹ کے نام سے ایک گوٹ ہے، وہاں ہے بجلی کا مسئلہ. بجلی کا سب سے بڑا ایشو ہے. جیسے کہ یہاں بجلی لگا ہے 2015 میں یا 16 میں لگا ہے بجلی، تو چھتا گوٹ کو نظر انداز کیا گیا ہے. تو انشاءاللہ ہم سب سے پہلے انشاءاللہ ہم چھتا گوٹ کے لیے بھی بجلی کا انتظام کریں گے انشاءاللہ. اچھا سر، امن و امان کے حساب سے آپ کا علاقہ کیسا ہے یہاں پہ؟ جیسے کوئی لوگوں کو پریشانی نہیں ہے جیسے؟ نہیں، امان الحمدللہ یہاں ہے، لیکن یہاں پہ ہمارے پاس سب سے بڑا تھوڑا سا منشیات کا مسئلہ ہے. اچھا. منشیات کا مسئلہ ہے. انشاءاللہ اس پہ بھی کام کر رہے ہیں اور اس کو بھی جلد سے جلد ختم کر دیں گے. اچھا. اس حوالے سے کوئی کام ہو رہا ہے منشیات کی روک تھام کے لیے؟
जैसे हमने देखा भी कराची के मुख्तलिफ एरियाज़ में, मलीर में, लियारी में समाजी तंजीमें बड़े पैमाने पे काम कर रहे हैं, तो उस हवाले से आप कुछ इधर काम हो रहा है आपके इलाके में सपूरा में? जी जी, हमारे यहाँ का मंशियात के हवाले से काम हो रहा है, और हमने वहाँ आगे पुलिस थाने में जाके हमारे MNA साहब भी आए थे, सैफुर रहमान, SSO साहब को हमने शिकायत किया और SSO साहब ने एक्शन भी लिया था। ये तकरीबन 2 महीने पहले हम लोग गए थे, तो वहाँ पे एक्शन भी लिया गया था, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी थोड़ा सा कम हुआ है मंशियात के हवाले से। शुक्रिया, मेहरबानी आपकी। मोहम्मद हुसैन भाई की बातें आपने सुनी है, और इलाके के मसाइल का जैसे भाई ने निशानदेही की है, पानी का मसला है, बिजली का मसला है, सीवरेज का भी मसला है यहाँ पे, और ख़ास तौर पर अमन व अमान का मसला कदर बेहतर है, लेकिन मनशियात का मसला जैसे कराची के दूसरे इलाकों की तरह है वो यहाँ भी है। और मोहम्मद हुसैन भाई इस सिलसिले में पुरुद हैं कि अगर हम कामयाब हो गए तो हम ये तमाम मसाइल इनकी हल करने की भरपूर कोशिश करेंगे। शुक्रिया भाई। नाज़रीन, इस वक्त हम सपूरा में हैं, हमारे साथ हाजी मोहम्मद बख्श गबोल, यहाँ इलाके के मोतबर शख्सियत हैं। बलदियाती इलेक्शन हो रहे हैं, तो हाजी साहब से पूछते हैं। हाजी साहब, आप इस वक्त बलदियाती इलेक्शन को कैसे देख रहे हो, और आपके इलाके में इस वक्त कौन कौन इलेक्शन लड़ रहे हैं, और आप आने वाले बलदियाती इलेक्शन के हवाले से किस हद तक मुतमिन है कि जो काउंसलर मुंतखब होके आएंगे वो आप लोगों के मसाइल हल करेंगे? औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अकबर भाई, सबसे पहले तो मैं आपका गबोल मीडिया का मशकूर शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने हमें याद किया। तो बाकी रहा बल्दियाती इलेक्शन जो पूरी सिंध में हो रहे हैं, आप नताइज देख रहे हैं। माशाल्लाह सिंध को सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑन करता है और करता रहेगा इंशाल्लाह। कराची, हैदराबाद जो भी बकाया दूसरी हिस्सा रहता है इलेक्शन का, उसकी रिज़ल्ट भी आपके सामने आएगा इंशाल्लाह। हम दूसरी, यहाँ आप यकीन करें, हम दूसरी पार्टी को पार्टी नहीं समझते। इंशाल्लाह भारी अक्सरियत से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतेगा। हमारी ईस्ट में हमारा जो मेहनत है, जो काम है, और इलियास भाई जो इस वक्त वाइस चेयरमैन लड़ रहे हैं, चेयरमैन बशीर खासकेली साहब हैं हमारे इस हल्के का UC4 का। तो इलियास भाई ने फ़ैसला किया, तो कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। काफ़ी अरसे से वो PS का सदर भी हैं, यहाँ 2 दफ़ा UC चेयरमैन भी रहे हैं, और इस दफ़ा इरादा रखते हैं टाउन का, जो उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में उसकी मेहनत है, काम है, वो आगे उनको मौका देंगे। इसलिए भाई ने इस दफ़ा ये फ़ैसला किया है कि वाइस चेयरमैन इलेक्शन में लड़के UC टाउन जो हमने बनाया है, सपूरा टाउन, इस पे भी बड़े मसाइल थे, मगर अल्लाह की मेहरबानी से, पार्टी की तावन से, क़यादत की, वो सपूरा टाउन हमने गुलशन टाउन से अलग कर दिया, जिसका नाम ही सपूरा टाउन रखा है। 8 UCों पर मुश्तमिल है, और इंशाअल्लाह इस 8 में से 6-7 इंशाअल्लाह हम UC निकाल लेंगे, जिसका हमें तसल्ली है। एक UC कुछ ये है कि हो सकता है दूसरी भी भारी हैं। और यहाँ का जो है पोजीशन, तो हमारा हमेशा मुकाबला जो रहता है, यहाँ पुराना पार्टी जमायत इस्लामी है, जिसका यहाँ मकामी लोगों में कुछ होल्ड है, जो हम सेकंड में इन्हीं को समझते हैं, और PTI को तो हम थर्ड में भी नहीं समझते। बाकी जो अल्लाह को मंजूर है वही होगा, जो हमें ज़ाहिरी नज़र आ रहे हैं वो यही हैं। बाकी इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ी अच्छी सोच के साथ अच्छी नुमाइंदे मुंतखब किए हैं, और इंशाल्लाह आने के बाद रिज़ल्ट आपके सामने होगा। इस वक्त हमारी इस गोट में आप यकीन करें, 11 साल यहाँ परवेज़ मुशर्रफ ने हुकूमत किया, 10 साल ज़ियाउल हक ने किया, 9 साल तकरीबन मियाँ साहब ने किया, और यहाँ एक कमरा कोई नहीं दिखा सकता हमारा UC में जो किसी ने किसी हवाले से बनाया हो, चाहे वो डिस्पेंसरी हो, चाहे स्कूल हो, चाहे अस्पताल हो, चाहे बिजली हो, चाहे गैस हो, चाहे रोड हो, चाहे सीवरेज हो। अभी इस वक्त अल्लाह की मेहरबानी है, बड़ा तेज़ी से इलियास भाई काम जो करा रहे हैं पार्टी की उसमें हिदायत में, तो तकरीबन वो भी 60 से 70 लाख करोड़ का काम है, और बड़ी तेज़ी से काम हो रहे हैं। जो अभी अनकरीब इलेक्शन आ रहा है, तो कामों पे के हवाले से बंद हो जाएंगे, तो जितना हो सका इंशाल्लाह ईद तक बेहतरी करेंगे। लोगों का बड़े मसाइल थे, कच्ची आबादी हैं, यहाँ बहुत पानी का मसला है, गलियों का मसला है, किसी को CC फ्लोर करना है, किसी को रोड देना है, किसी को क्या, मगर बहुत हद तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन्हें कवर किया है। हम बड़े शुक्रगुज़ार हैं अपनी क़यादत का, जिन्होंने इस पे तवज्जो दिया, कच्ची आबादियों पे, गोट पे, और वो उन्हीं के बेनिस्बत माशाअल्लाह लोग भी उन्हें अच्छी रिज़ल्ट दे रहे हैं। यहाँ कराची का भी जो देही इलाके हैं, हम इस वक्त कराची से तकरीबन बाहर थे, अब तो ईस्ट में आ गए, शहरी इलाका हो गया। किसी वक्त ज़माने में तो हमारा ये इलाका बाहर समझा जाता था, सपूरा गोट,
मगर अल्लाह की मेहरबानी है, यहाँ बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है वोटरों से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क़यादत से, काम से हम बड़ा मुतमईन हैं और इंशाल्लाह भारी अक्सरियत से जीत कर ये सपूरा टाउन इंशाल्लाह हम जीत के इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के झोली पे डाल देंगे। अच्छा हाजी साहब, यहाँ के बुनियादी मसाइल क्या हैं और अमन व अमान के हवाले से इलाका आपका कैसा है? अल्लाह की मेहरबानी है, बहुत दूसरी की बिनस्बत यहाँ दहशतगर्दी नहीं है। थोड़ा बहुत मसले मसाइल हैं जो आपको पता है, जहाँ भी गोट होते हैं वहाँ थोड़े बहुत ऊंच नीच होता है, मगर अल्लाह की मेहरबानी हम लोगों ने बहुत तरीके से उन्हें, भाई ने और दूसरे हमारे सोशल वर्करों ने, सपूरा सोशल वेलफेयर भी है और उसके बिनस्बत दूसरों के तावन से बड़ी अच्छी हमने यहाँ काम किया है, जो आपको अच्छा नज़र आता है। इस वक्त आप गोट में ही बैठे हो और ये रोड भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दिया। थोड़ा मैं कैमरामैन से गुजारिश करूँगा ये दिखा दें, ये रोड अभी कुछ ही हालिया टाइम में बना है, तो हम बड़े पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मशकूर शुक्रगुजार हैं जिन्होंने इस गोट पे तवज्जो दिया है। और ये हमारे पूरी इलाके में इसी तरह रोडों का जाल बिछ रहा है और सीवरेज का काम हो रहा है, पानी का मसले हैं। यहाँ सबसे ज़्यादा मसले जो थे बिजली और पानी, और गुज़श्ता कायम अली शाह साहब के दौर पे इलियास भाई को 22 PMT'याँ मिले हैं इस गोट के लिए, जो PS के सदर थे। वो माशाल्लाह इस वक्त सर्च लाइटें यहाँ काफ़ी लग गए, ये लग रहा है कि गोट नहीं है, एक शहर है, कॉलोनी है। तो इसलिए हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ी मशकूर शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें इस इसमें नवाजा है, जो हमें अच्छों के साथ शुमार किया है। और इंशाल्लाह आइंदा भी शाना बशाना हम उनके लिए काम करते रहेंगे, इंशाल्लाह वो हमारा देखभाल करते रहेंगे। क़यादत का हम बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हम पे एतमाद किया। दो दफ़ा हमारा भाई PS का सदर रहा, 2 दफ़ा UC नाज़िम रहा, और इस वक्त इंशाल्लाह हमारा इरादा जो है, हमारा टारगेट है वो सपूरा टाउन पे है, जो सपूरा टाउन भी भाई ने खुद पार्टी की तावन से अलग बनाया गुलशन से। और हम उम्मीद करते हैं कि हमें इर्द गिर्द के लोग, हम बहुत पुराने लोग जानते हैं बड़ी दूर तक, और इर्द गिर्द की लोगों की और मौजूदों की और पढ़े लिखों की तावन से इंशाल्लाह हम इस सपूरा टाउन को भी हासिल करेंगे और कच्ची आबादी की खिदमत करते रहेंगे। आपकी भी बहुत निहायत शुक्रगुजार हूँ जो आपने हमें याद किया, बड़ी मेहरबानी। थैंक यू हाजी साहब।